स्पीकर अयाज सादिक की ज़ेरे सदारत कौमी असम्बली का अजलास, बजट की मंजूरी दी जाएगी। अपोजिशन का मालियाती बिल मौखर करने का मुतालबा, बिल पर अवामी राय लेने के लिए अपोजिशन की तरामीम मुस्तरद। बैरिस्टर गौहर ने इजहार ख्याल करते हुए कहा, मौजूदा बजट में 64% डेफिसिट है। बजट मुल्क और कौम के लिए घाटे का बजट है। मलिक आमिर डोगर ने कहा, वफाकी बजट में अवाम के लिए कुछ नहीं है, टैक्सेस की भरमार है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेरे सदारत वफाकी काबीना का इजलास। ईरानी इसराइल तनाज़े के दौरान वज़ीर-ए-आज़म और फील्ड मार्शल की कोशिशों पर काबीना ने जबरदस्त खराज तहसीन पेश किया। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार की कोशिशों को भी सराहा। काबीना ने ईरान इसराइल कशीदगी में कमी के हवाले से इत्मीनान का इजहार किया। वफाकी काबीना को कौमी सलामती कमेटी के फैसलों पर एतमाद में लिया गया। वज़ीर खजाना की जानिब से फाइनेंस बिल में मुजव्वज़ा तरामीम और तजवीज़ पर काबीना को ब्रीफिंग दी गई। वफाकी काबीना ने पेट्रोलियम लेवी मुतय्यन करने का इख्तियार पेट्रोलियम डिवीजन को देने की मंजूरी दे दी। बिलावल भुट्टो जरदारी की पार्टी के अरकान पार्लियामेंट को बजट के हक में वोट देने की हिदायत। बिलावल भुट्टो की सरबराही में पीपल्स पार्टी पार्लिमानी पार्टी का इजलास। बजट में पीपल्स पार्टी की तजावीज़ के नतीजे में शामिल तरामीम पर ब्रीफिंग दी गई। बताया गया, BISP बजट में 20% इजाफे का मुतालबा तस्लीम कर लिया गया। सोलर पैनल्स पर टैक्स तकरीबन 50% कम किया गया। FBR कानून में सख्त तरामीम को खत्म किया गया। तनख्वाहों में 10% और पेंशनर्स के लिए 7% इजाफा हुआ। 1 लाख रुपए तनख्वाह पर किसी किस्म का इनकम टैक्स न होने की सहूलत PP मुतालबे पर फराहम की गई। वफाकी हुकूमत ने सिंध की जामियात के लिए मुख्तस बजट को PP के मुतालबे पर बहाल किया। भारत को सिफारती महाज पर एक और सुबकी का सामना। शंघाई ताउन तंजीम ने भी भारत का झूठा प्रोपेगेंडा तस्लीम करने से इनकार कर दिया। भारत का शंघाई ताउन तंजीम के मुश्तरका एलामिये पर दस्तखत करने से इनकार। भारतीय वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह ने मुश्तरका बयान में पहलगाम वाक़ये को शामिल न करने और जाफर एक्सप्रेस पर दहशत गर्दी की मजम्मत करने पर दस्तखत से इनकार किया। इजलास की साइड लाइन पर वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की चीनी हम मनसब से मुलाकात। कहा, मुलाकात नतीजा खेज रही, मुश्तरका मामलात और ताउन बढ़ाने पर बात की। मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में मानसून बारिशें। इस्लामाबाद और रावलपिंडी में रवा सीजन की पहली बारिश। गर्मी का जोर टूट गया। लाहौर में बारिश के बाद 100 के करीब फीडर स्ट्रिप होने से बिजली का निजाम मुतासर हो गया। और काड़ा में बारिश के बायस घर की छत गिरने से बच्ची जान से गई। हुजरा शाह मुकीम में 3 घरों की छतें गिर गई। दीपालपुर, पतोकी, साहिवाल, पाकपतन, दस्का, शुकरगढ़ और सराय आलमगीर समेत दीगर शहरों में भी बादल बरसे। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज का बारिश के दौरान लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा। बारिश के पानी की बरवक्त निकासी पर इजहार इत्मीनान। कहा, कज़ाफी स्टेडियम के इलाके में 8 माह में पानी की निकासी का पायदार सिस्टम काबिल तहसीन है। मरीम नवाज ने गुलबर्ग स्कीम के मुख्तलिफ ब्लॉक्स का भी मुआयना किया। मखसूस नशिस्तों के फैसले के खिलाफ नजरसानी केस की सुप्रीम कोर्ट में समाअत। जस्टिस बुसरत हलाली ने रिमार्क्स दिए, सियासी जमात तो मौजूद थी मगर कुछ ने पार्टी से वाबस्तगी जाहिर की, कुछ ने नहीं की। जस्टिस जमाल मंदखिल ने रिमार्क्स दिए, 39 उम्मीदवारों की तरह बाकी 41 भी बयान हल्फी जमा करा देते। जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने रिमार्क्स दिए, 39 उम्मीदवारों ने अपनी वाबस्तगी जाहिर की, बाकियों ने तो नहीं की। देखना यह है, इलेक्शन कमीशन ने आइन से रूगर्दानी की है। सुप्रीम कोर्ट के अक्सरियती फैसले ने वकील सलमान इकरम राजा ने दलाइल दिए। इलेक्शन कमीशन के इकदामात को जस्टिस काजी फाइज ईसा और जस्टिस जमाल खान मंदखिल ने भी गलत करार दिया। जब कागजात की आखिरी तारीख पर PTI की वाबस्तगी तस्लीम नहीं की गई तो अदालत आना पड़ा। £190 मिलियन केस में बानी PTI और बुशरा बीबी की सजा मौतली की दरखास्तों पर समाअत। नैब स्पेशल प्रोसिक्यूटर ने कहा, मैं कल इस केस में तैनात हुआ हूं। तवील पॉलमेज का केस है, तैयारी के लिए कम अज कम 4 हफ्ते दिए जाएं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नैब की इस्तदा मंजूर करके समाअत मुलतवी कर दी। कायम मकाम चीफ जस्टिस ने कहा, केस की आइंदा समाअत की तारीख ऑर्डर में जारी कर दूंगा।
اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو عظیم ہیرو ہے، اس پر کرپشن کے مقدمات ختم کر کے معافی دی جائے۔ ڈونلڈ ٹرمپ اسرائیل کو بچانے کے بعد نیتن یاہو کی مدد کو آ گئے۔ سوشل میڈیا پر لکھا، نیتن یاہو پر متعدد الزامات غیر منصفانہ ہے، حیران ہوں، قومی ہیرو کو عدالت میں پیش ہونا پڑے گا۔ ایران سے جنگ میں امریکہ ہی نے اسرائیل کو بچایا اور اب نیتن یاہو کو بھی امریکہ ہی بچائے گا۔ اسرائیلی وزیر اعظم پر رشوت، دھوکہ دہی اور اعتماد کی خلاف ورزی کے مقدمات ہیں۔ صرف رشوت کا الزام ثابت ہونے پر نیتن یاہو کو 10 سال قید ہو سکتی ہے۔ They're not going to be fighting each other. They've had it. They've had a big fight, like two kids in a schoolyard. You know, they fight like hell. You can't stop them. Let them fight for about 2-3 minutes. Then it's easier to stop them. And then Daddy has to sometimes do strong language to You have to get use stuff. strong language. Every once in a while you have to use a certain... قوم پاکستانی بھائیوں کی حمایت کو کبھی نہیں بھولے گی۔ ایران کی فتح امت مسلمہ کے لیے فخر، حوصلے اور سچ کی علامت ہے۔ ایرانی سفیر رضا علی مقدم کا سماجی ویب سائٹ پر پیغام لکھا، ایران کی فتح پر پاکستانی حکومت اور عوام کے شکر گزار ہیں۔ پاکستان نے ایران کے ساتھ مثالی یکجہتی کا مظاہرہ کیا۔ پاکستانی صدر، وزیر اعظم اور آرمی چیف کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ پاکستان آئندہ ماہ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی صدارت سنبھالنے کے لیے تیار۔ پاکستان کے مستقل مندوب عاصم افتخار کی سیکرٹری جنرل انتونیو گوتریس سے ملاقات، پروگرام آف ورک سے آگاہ کیا، UN چارٹر پر مکمل عمل درآمد کے عزم کا اظہار۔ اقوام متحدہ امن مشنز کے کردار، مشرق وسطی، افریقہ، ایشیا اور لاطینی امریکہ کی صورتحال پر گفتگو۔ کہا، پاکستان سلامتی کونسل کی صدارت شفاف اور مشاورتی انداز میں نبھائیں گے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے پاکستان کے دورے کا فیصلہ کیا تو یہ بڑی کامیابی ہوگی۔ وزیر اعظم شہباز شریف بھی امریکہ کا دورہ کر سکتے ہیں۔ ہمارے آرمی چیف امریکہ کے دورے کرتے رہتے ہیں۔ فیلڈ مارشل کا حالیہ دورہ بھی پہلے سے طے تھا۔ بلاول بھٹو کا انٹرویو، کہا پاکستان خطے میں امن چاہتا ہے، تمام مسائل مذاکرات کے ذریعے حل کرنا چاہتے ہیں۔ ہم نے بھارت کے 6 جہاز مار گرائے، کامیابیوں پر فخر ہے۔ India sponsors terrorism and assassinations in my country and across the globe. In Pakistan, our children have been brutalized by terrorist attacks that bear India's fingerprints. پاکستان کا اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں بھارت کو کرارا جواب۔ سفارتکار ربیہ اعجاز نے بھارتی ریاستی دہشت گردی کا مکروہ چہرہ بے نقاب کر دیا۔ کہا، مقبوضہ کشمیر میں معصوم بچے بھارتی جبر و تشدد برداشت کر رہے ہیں۔ بھارت نے پاکستان سمیت دنیا بھر میں دہشت گردی کی سرپرستی کی۔ آرمی پبلک اسکول اور خوزدار میں اسکول وین پر حملے میں معصوم بچے شہید ہوئے۔ پاکستان نے بھارتی ریاستی دہشت گردی کے ٹھوس ثبوت فراہم کیے۔ اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق مسئلہ کشمیر حل کیا جائے۔ آپ کے پاکستان نے بھی اپنی کنونشنل کیپبلٹیز کو بہت ہی طاقتور بنایا ہے۔ اس پہ میں نے ایک ویڈیو کیا تھا جو کوئی 2 سال ہو گئے، جہاں میں نے کہا تھا کہ پاکستان کسی بھی جنگ میں ہارا نہیں ہے ویسٹ میں۔ پلیز سمجھیے اس بات کو۔ 71 وار میں بھی پاکستان ہارا نہیں تھا ویسٹرن تھیٹر میں، آپ کے ایسٹرن تھیٹر میں۔ اگر ہارا ہوتا تو سیز فائر لائن یا لائن آف کنٹرول ہوتی ہی نہیں۔ پاکستان کو میدان جنگ میں زیر کرنا ممکن نہ ہو سکا، بھارت کی عسکری قیادت کا اعتراف۔ سابق بھارتی افسر اور تجزیہ کار پراوین سوانے کا کہنا ہے، پاکستان کو جنگ میں شکست نہیں دی جا سکتی۔ پاکستان نے مغربی محاذ پر آج تک کسی جنگ میں شکست نہیں کھائی۔ 71 کی جنگ بھی صرف مشرقی محاذ پر ہاری۔ اگر بھارت واقعی مغربی محاذ پر پاکستان کو شکست دیتا تو آج LOC نہ ہوتی۔ اور غزہ میں اسرائیلی جارحیت جاری، بمباری اور فائرنگ سے مزید 80 فلسطینی شہید، 400 زخمی ہوئے۔ صہیونی فوج نے 2 مختلف مقامات پر امدادی مراکز پر فائرنگ کی، 23 فلسطینی جان سے گئے۔ رام اللہ میں یہودی آبادکاروں کے حملے میں 3 فلسطینی شہید ہو گئے۔